मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राजा खालिद गखड़ और IM डिजिटल के प्लेटफॉर्म से आज एक स्टोरी लेकर हाज़िर खिदमत हुआ हूँ। एक बादशाह की जो मुसलमान भी था, दलेर भी था और आज तक लोगों के जहन में, दिलों में उसका राज है। 12वीं सदी का ज़माना था। मुसलमान दुनिया टुकड़ों में बढ़ चुकी थी। बैतुल मुक़द्दस पर सलीबियों का कब्ज़ा हो चुका था और मुसलमानों का दिल गम, बेबसी और महरूमी से भरे हुए थे। ऐसे अंधेरे दौर में एक मर्द मुजाहिद उभरता है, एक ऐसा सुपा सलार जिसके हाथों में तलवार भी थी और दिल में रहम भी था, जिसकी फतवात से ज्यादा इसके किरदार के चर्चे थे, जिसे दुनिया आज भी एहतराम से सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से जानती है। वो सिर्फ एक फातिहा नहीं था, वो एक ऐसा हुक्मरान था जिसने हुकूमत को इबादत समझा और इंसानियत को अपनी सल्तनत से ज्यादा अहम जाना। 1137 में तकरीर की सरजमीन पे एक बच्चे ने आंख खोली। इसका नाम रखा गया यूसुफ बिन अयूब। यही बच्चा आगे चलकर तारीख का अजीम तरीन सुल्तान बना। बचपन ही से सलाहुद्दीन नरम दिल, इबादत गुजार और इल्म दोस्त था। इसे घुड़सवारी, तीर अंदाजी और तलवारबाजी सिखाई गई। इसके दिल को सबसे ज़्यादा सुकून कुरान मजीद से मिलता था। लोग कहा करते थे, जब दूसरे शहजादे महलों की रंगीनियों और जश्नों में मसरूफ होते, सलाहुद्दीन अय्यूबी उल्मा की मसलों में बैठा होता। वो कम बोलता था, लेकिन इसकी आंखों में गैर मामूली संजीदगी और मकसद दिखाई देता था। वक्त गुजरता गया, फिर इसकी ज़िंदगी में एक अजीम शख्सियत दाखिल हुई, नूरुद्दीन ज़ंगी। नूरुद्दीन ज़ंगी ने नौजवान सलाहुद्दीन के किरदार, दयानत और सलाहियत को पहचान लिया था। वो जानता था कि ये नौजवान सिर्फ जंगजू नहीं, उम्मत का मुहाफ़िज़ बनने वाला है। वक्त और गुजरा और यूसुफ बिन अयूब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी बन गया। मगर हैरत की बात यह थी कि सल्तनत मिलने के बाद भी इसकी ज़िंदगी ना बदली। ना शाही लिबास, ना सोने के महलात, ना तकब्बर, ना गरूर। वो सादा कपड़े पहनता, आम लोगों की तरह रहता और अक्सर रात को बेस बदल कर शहर की गलियों में निकल जाता। वो जानना चाहता था कि इसकी रियाया किस हाल में है। एक रात दमिश्क के सुनसान गलियों में चलते हुए से एक झोंपड़ी से रोने की आवाज सुनाई दी। वो खामोशी से दरवाजे के करीब जाके खड़ा हो गया। अंदर एक बूढ़ी औरत बैठी आसमान की तरफ हाथ उठाए कह रही थी, या अल्लाह, हमारा सुल्तान शायद कभी नहीं जान सकेगा कि गरीब कितने दुख में जीते हैं। ये सुनकर सलाहुद्दीन अय्यूबी रुक गया। इसने आहिस्ता से पूछा, अम्मा क्या हुआ? बूढ़ी औरत की आंखों में आंसू भर आए। इसने कहा, मेरा बेटा कर्ज अदा ना कर सका, इसे कैद कर दिया गया है। घर में खाने पीने के लिए कुछ ना बचा है। सलाहुद्दीन अय्यूबी खामोश रहा, लेकिन इसकी आंखें नम हो चुकी थी। वो बगैर कुछ कहे वापस महल लौट गया। सुबह होते ही पहले इस औरत को के घर खाना और खाने की तमाम चीज़ें और रकम पहुंचा दी गई और इसके बेटे को जेल से आज़ाद करा दिया गया। अगले दिन दरबार में सुल्तान ने एक जुमला कहा जो तारीख में अमर हो गया कि अगर मेरी सल्तनत में एक शख्स भी भूखा सोए तो क़यामत के दिन इसका जवाब मुझे देना होगा। जी नाजरीन, ये हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी कहा था अपने दौर में। फिर तीसरी सलीबी जंग जारी थी। इंग्लैंड का बादशाह रिचर्ड शेरदिल सलाहुद्दीन का सबसे बड़ा दुश्मन था। एक दिन खबर आई कि रिचर्ड शदीद बीमार है। तेज बुखार, कमजोरी और मौत का खतरा। सलाहुद्दीन के जर्नैल खुश हुए। उन्होंने कहा, हुजूर, अगर रिचर्ड मर गया तो जंग आसान हो जाएगी। मगर सुल्तान सर झुकाकर
جواب دیا، بہادری بیمار دشمن پر وار کرنے کا نام نہیں۔ ناظرین، یہ الفاظ سنہری روپ میں لکھے جانے چاہیے کہ بہادری بیمار دشمن پر وار کرنے کا نام نہیں۔ پھر اس نے اپنے ذاتی حکیم اور بہترین دعائیں اور برف رچرڈ کے خیمے میں بھیج دی، ساتھ ایک پیغام بھی بھیجا، انسان بیماری سے لڑتا ہے، انسانیت سے نہیں۔ صحت یاب ہو جاؤ، پھر میدان میں ملتے ہیں۔ رچرڈ حیران رہ گیا۔ اس نے کہا، میں نے دنیا میں بہت بادشاہ دیکھے مگر صلاح الدین جیسا نہیں دیکھا۔ پھر 1187 کا وہ تاریخ سال آیا، صدیوں کی دعائیں قبول ہوئیں۔ صلاح الدین ایوبی نے صلیبی افواج کو شکست دے کر بیت المقدس کو آزاد کر لیا۔ پورے شہر میں خوف پھیل گیا۔ لوگوں کو یاد تھا کہ 88 سال پہلے جب صلیبیوں نے بیت المقدس پر قبضہ کیا تھا تو مسلمانوں کو بے رحمانہ قتل عام کیا گیا تھا۔ گلیوں میں خون بہا تھا، لاشیں بکھری پڑی تھی۔ سب کو لگ رہا تھا کہ صلاح الدین ایوبی بھی بدلہ لے گا، لیکن تاریخ حیران رہ گئی۔ سلطان نے اعلان کیا کہ کوئی عورت، بچہ یا بوڑھا نقصان نہیں اٹھائے گا، جو جانا چاہے اس سے امن سے جانے دیا جائے گا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ایک فاتح نے دنیا کو انسانیت کا اصلی مطلب دکھا دیا تھا۔ ہزاروں قیدی آزاد کر دیے گئے تھے۔ بہت سے غریب صلیبیوں کے پاس فدیہ ادا کرنے کے لیے رقم نہیں تھی۔ صلاح الدین نے اپنے ذاتی خزانے سے رقم ادا کر کے انہیں بھی آزاد کر دیا۔ ایک عیسائی مورخ نے بعد میں لکھا، ہم نے پہلی بار دیکھا ہے کہ فاتح شہر میں داخل ہوا مگر اس کی تلوار سے زیادہ اس کے رحم کے چرچے تھے۔ صلاح الدین کی زیر نگی مصر، شام، یمن اور فلسطین جیسی عظیم سلطنتیں تھیں، مگر اس کی اپنی زندگی حیرت انگیز حد تک سادہ تھی۔ وہ اپنی دولت مدرسوں، اسپتالوں، مسافر خانوں، یتیموں، غریبوں پر خرچ کر دیتا تھا۔ کئی بار ایسا ہوتا تھا کہ دربار کے ملازمین کی تنخواہیں پہلے ادا کی جاتی اور سلطان اپنے لیے کچھ نہ رکھتا۔ پھر 4 مارچ 1193 کا دن آیا۔ جی ناظرین، 4 مارچ 1193 کا دن آیا۔ وہ عظیم سلطان بستر مرگ پر تھا۔ کمرے میں خاموشی تھی، علماء قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ صلاح الدین نے آہستہ سے کلمہ پڑھا اور ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا۔ صلاح الدین ایوبی نے آہستہ سے کلمہ پڑھا اور ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا۔ اس کے بعد خزانچی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ لوگوں نے پوچھا، کیوں رو رہے ہو؟ اس نے جواب دیا، جس بادشاہ کی سلطنت مشرق سے مغرب تک پھیلی ہوئی ہے، اس کے پاس کفن کے لیے بھی رقم میسر نہ ہے۔ خزانے میں صرف 47 درہم اور 1 دینار باقی ہے۔ یہ سن کر ہر آنکھ نم ہو گئی۔ وہ شخص دنیا فتح کر سکتا تھا مگر اس شخص نے دل جیتنے کو ترجیح دی۔ جی تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ایک بادشاہ جو کئی سلطنت پہ حکمرانی کر رہا ہے، لیکن جب اس کا آخری وقت آتا ہے تو اس کے اپنے کفن کے لیے اس کے پاس کچھ نہیں بچا۔ اس کو کہتے ہیں مسلمان حکمران۔ صلاح الدین ایوبی صرف تلوار کا ہیرو نہ تھا، وہ کردار، رحم، انصاف اور انسانیت کا بھی ہیرو تھا۔ اس نے دنیا کو سکھایا، طاقت کا مطلب ظلم نہیں، حفاظت ہے۔ حکومت کا مطلب عیاشی نہیں، خدمت ہے۔ اصل فاتح وہ نہیں جو شہر جیت لے، بلکہ وہ ہے جو دل جیت لے۔
دنیا اسے صرف ایک مسلمان حکمران نہیں بلکہ سلطان انسانیت کے نام سے یاد کرتی ہے۔ یہ تو ناظرین آج کی یہ سٹوری آپ کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے، کہ مائیں اپنے بچوں کو بتائیں کہ ہمارے مسلمان ہیرو کا کردار کیا تھا، نہ کہ مغرب والی سائڈ پہ جائیں، کیونکہ جو مغرب کی طرف جاتا ہے وہ سورج بھی ہو تو ڈوب جاتا ہے۔ اگلی سٹوری تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔